अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। नाज़रीन, इस वक्त तुर्की के हालात इंतहाई खराब हो चुके हैं। एक बहुत बड़े पैमाने पर तुर्की के शहरों को आग लगा दी गई है। तुर्की के 17 शहर हैं जहां पर इस वक्त इंतहाई बड़े पैमाने पर आग लगी है। आग जंगलों को खाक कर चुकी है, ये आग घरों तक आ चुकी है और मुसलमान इससे मर रहे हैं। जानवर जो इन जंगलों में मौजूद थे वो बिलक रहे हैं, उन्हें रेस्क्यू किया जा रहा है। एक बहुत बड़े पैमाने पर, एक बड़ी सतह पर एक साजिश करके इस आग को लगाया गया। नाज़रीन, इसे हालिया दौर का, अभी हालिया वक्त का तुर्की के ऊपर सबसे बड़ा हमला कहा जा रहा है। तुर्की के ऊपर, मुसलमानों के ऊपर ये किसने हमला किया? ये आग को मैं क्यों कह रहा हूं कि ये हमला किया गया, और ये मैं नहीं कह रहा हूं, और वहां पर तुर्की के जो सदर हैं वो ये कह रहे हैं। ये हमला किसकी जानिब से किया गया है? क्या यूरोप ने अपना बदला तुर्की से लिया है? क्या यूरोप की जानिब से जो है वो पूरा प्लान करके जो है वो इस आग को फैलाया गया है? और किन किन शहरों में आग लगी है, और ये आग आगे क्या हो सकता है? ये आग कहां तक जा सकती है? क्या वाकई इससे ये खतरा है कि ये आगे तुर्की के उन तमाम बड़े शहरों तक फैल जाए, यानी कि पूरे मुल्क में आग फैल सकती है या नहीं? इस बारे में आज आपको तफसीली तौर पर कुछ चीजें जो है वो आपके सामने रखने जा रहा हूं, कुछ सबूत आपके सामने रखने जा रहा हूं, और मैं सबूतों के साथ आपको बताऊंगा कि वो कौन से इस्लाम दुश्मन लोग हैं और वो कौन से लोग हैं जिन्होंने इस पूरी साजिश की पुष्ट पनाही की है। और इसे साजिश क्यों कहा जा रहा है? मतलब बहुत सारे लोग कहेंगे यार आग तो ऑस्ट्रेलिया में भी लगी थी, तो उसका मतलब भी था कि ऑस्ट्रेलिया में भी किसी ने साजिश की थी। ऑस्ट्रेलिया में आग लगती है तो साजिश नहीं होती है, तुर्की में आग लगती है तो साजिश होती है। तो नाज़रीन, मैं आज आपको खबरों के साथ, तस्वीरों के साथ, वीडियोस के साथ प्रूफ्स देने जा रहा हूं कि अब अभी वहां पे जो है वो इस आग को साजिश क्यों कहा जा रहा है। लेकिन पहले ये देख लें कि यह आग किस कदर खतरनाक है। पहले आप थोड़ा सा जान लें। मैं कुछ चीजें जो है वो नाज़रीन आपके सामने रखना चाहूंगा। इस वक्त आप कुछ तस्वीरें अपनी स्क्रीन पे, फुल स्क्रीन देख रहे हैं। नाज़रीन, ये हालात हैं, ये हैं वो मनासिर इस वक्त जो वहां से तुर्की से देखे जा सकते हैं। जानवर बिलक बिलक के आग से आ रहे हैं, मतलब झुलस चुके हैं। और नाज़रीन, आप ये देखिएगा कि मैं आपको एक वीडियो दिखाने जा रहा हूं। ये वीडियो देखें, आपको भी पता चल जाएगा कि वहां पर जो है वो हालात क्या हैं। आप वीडियो चलती हुई साथ को देखें और साथ में ये महसूस करने की कोशिश करें नाज़रीन कि इस वक्त वहां पर किस कदर बुरे हालात, मतलब इतनी बड़ी आग शायद पिछले 20-30 सालों में भी इस आग का तस्वुर ना किया गया हो। जंगलों में आग लगती रहती है, छोटे पैमाने पर आग बनती रहती है, लेकिन इस कदर बड़े पैमाने पर नाज़रीन आग नहीं लगी तुर्की में। अब मैं कुछ जो है वो आपने तस्वीरें देखी, वीडियोस देखी, अब मैं आपके सामने एक नक्शा रखने जा रहा हूं। इस नक्शे से आपको ज्यादा समझने में आसानी होगी कि इस बात का पता क्यों लगता है कि ये एक साजिश के तहत जो है वो तुर्की को इसमें फंसाया जा रहा है, और तुर्की के में एक साजिश के तहत जो है वो तुर्की के सारे शहरों में आग लगाई गई है। वो मैं नक्शा नाज़रीन आपके सामने रखने जा रहा हूं। ये नाज़रीन, ये नक्शा आपके सामने मौजूद है। ये सारा टर्की का नक्शा है। इसमें आप जो ग्रीन कलर का सारा जहां पे मैपिंग देख रहे हैं, जहां जहां ग्रीन कलर में जो है वो आपको हाईलाइटेड एरियाज नजर आ रहे हैं, उसके ऊपर आग का निशान भी बना है। आप ये देखें, इस पूरे इलाके में, यानी कि ये जो ग्रीन कलर का सारा इलाका है ना, इसमें जो है वो आग लग चुकी है और इसमें ये सारे बड़े बड़े शहर मौजूद हैं। अच्छा, इसमें एक जो इंतहाई दिलचस्प बात है, आप इस नक्शे के अंदर देखें, आपको अंदर वाले हिस्से पे भी देखें, एक साइड पे ये सारे आग लगी है, और दूसरा जो है वो अंदर, यानी कि मुल्क के अंदरूनी इलाकों में भी जो है वो आपको आग लगती हुई नजर आ रही है। एक ही वक्त में 17 शहरों में कैसे आग पहुंच सकती है? सबसे पहला जब इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई और जो सदर उर्दगान ने जिस बारे बात की, सदर उर्दगान ने जिस तरफ इशारा किया, उनका सवाल यह था कि एक ही वक्त में, मिसाल अगर किसी जंगल में आग लग जाती है तो ऐसा तो नहीं होता कि किसी एक रियासत के जंगल में आग लगे या किसी एक शहर के जंगल में आग लगे तो जो है वो आपके पूरे तमाम इलाकों में आग लग जाती है। नाज़रीन, ये एक तंजीम है जिसका नाम है PKK। इस तंजीम की जानिब से इस आग को लगा है। मकसद क्या है और कैसे यूरोप इसे अपनी उंगलियों पर नचा रहा है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन इससे पहले ये समझ लें कि आग कितना बड़ा हथियार समझा जाता है इस तंजीम का। नाज़रीन, ये इससे पहले भी हमने ये देखा कि 2015 में भी एक वाक़या, 2016 में भी एक वाक़या आ चुका, लेकिन वो बड़े छोटे छोटे पैमाने पर आग लगाई गई थी। इस आग अब लगती कैसे, आप जंगलों में आग फैलती कैसे? नाज़रीन, ये देखें, ये मेडिटेरियन सी के बिल्कुल ऊपर है टर्की वाक़या। मेडिटेरियन सी से हवा चलती है जो कि तुर्की के अंदर जाती है, और फिर यूरोप से हवाएं आती हैं। वो तमाम इलाके, वो तमाम जो समंदर के ऊपर मौजूद हैं, हवा वहां से आती है और ये टर्की की तरफ चलती है। ठीक है, तो जब भी किसी जंगल में अगर आग लगती है, अब WFF ने एक रिपोर्ट यानी कि पिछले कुछ अरसे में जारी की थी 2015-16 में, उन्होंने बताया था कि इतने बड़े पैमाने पर जब आग लगती है तो उसमें ह्यूमन एरर शामिल होता है, ये साजिश के तहत आग लगाई जाती है। अब बड़ा आसान है, अगर आप किसी एक जगह पे आग लगाते हैं तो हवाएं चूंकि मेडिटेरियन सी से इस तरफ आ रही हैं तो हवा उस आग को फैला के आगे तक ले जाती है।
تو بڑا آسان ہے اگر ٹرکی کو ٹارگٹ کرنا ہے, ٹرکی کو اگر آپ نے مطلب اس طرح کی لٹرلی آگ میں جھونکنا ہے تو بڑا آسان ہے, آپ 2 4 5 7 8 جگہوں کو ڈھونڈ کے اس کے اوپر آگ لگا دیں, باقی کام جو ہے یہ میڈیٹرین سی کی ہوائیں کر دیں گی اور وہ آپ اس آگ کو پورے علاقے میں پھیلا دیں گے. اب میں آ جاتا ہوں اصل مدعے کی طرف. میں کیوں کہہ رہا ہوں شروع سے جو ہے وہ کہ اس آگ کو لگانے کے پیچھے ایک تنظیم ہے جو یورپ کے ہاتھوں میں کھیلی اور یورپ نے بدلہ لیا. یورپ نے بدلہ کیوں لیا ہے وہ بھی جان لیجئے, لیکن اس سے پہلے یہ دیکھیں کن کن شہروں میں آگ لگی ہے. بوڈم میں آگ لگ چکی ہے, الانیہ میں آگ لگ چکی ہے, کیسری میں آگ لگ چکی ہے, ادونا میں آگ لگ چکی ہے, عثمانیہ میں, ممریس میں, مرشین میں, کوزان میں, مغلا میں, دیدم میں, کتایا میں اور کوکیلی میں. یہ سارے تمام شہر جو ہے وہ اس وقت جل رہے ہیں اور شدید آگ کی جو ہے وہ لپیٹ میں ہے. اب ناظرین میں آپ کو ایک اور چیز دکھا دیتا ہوں جس کی وجہ سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ اس کے پیچھے جو ہے وہ کچھ بہت بڑے لیول پہ ہاتھ ہے. ناظرین یہ TRT ورلڈ کی خبر ہے جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ why is the PKK suspected to have caused wildfires in Turkey. PKK جس کے بارے میں میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا, PKK کے بارے میں کہا جا رہا ہے. اب PKK کیا ہے؟ ناظرین یہ کردستان پارٹی ہے. کردستان پارٹی سے مراد اس PKK اصل میں ان کا جو ریجنل لینگویج ہے اس میں یہ بنتا ہے پراتیا کیرکرن کردستان ورکرز پارٹی. اب یہ ایک سیپریٹسٹ موومنٹ ہے کردستان کے وہ علاقے جو عراق میں موجود ہیں, کچھ ایران میں موجود ہیں, کچھ ترکی میں موجود ہیں. یہ ان تمام علاقوں کو شامل کر کے گریٹر کردستان بنانا چاہتے ہیں. اب اور یہ لوگ جو ہے وہ یہ کام کرتے ہیں. جب 2016 میں آگ لگی تھی تو انہوں نے اس کی ذمہ داری قبول کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس ہتھیار نہیں ہے لیکن ہمارے پاس لائٹرز ہیں اور ہمارے پاس میچ باکسز ہیں تو ہم اس سے کر سکتے ہیں. اب آپ یہ سوچیں گے تو یہ تو مسلمانوں سے لڑائی ہے, تو آپ اس میں ہم جو ہے وہ گریس کو کیوں رگڑ رہے ہیں یا پھر یونان کو کیوں رگڑ رہے ہیں, کیوں کہہ رہے ہیں یونان نے آگ لگوائی ہے یا یورپ نے اپنا بدلہ لیا ہے. ناظرین یہ PKK کی جو سیف ہیونز ہیں وہ گریس میں موجود ہیں. گریس میں ان کی ٹریننگ ہوتی ہے, یعنی کہ یونان میں ان کی ٹریننگ ہوتی ہے. جیسے VOA کی خبر سنیں, گریس سلامز ٹرکی اوور PKK ٹیرر کلیمز. PKK اس کے بارے میں پہلے بھی ٹرکی یہ کہہ چکا تھا کہ PKK کی سیف ہیونز جو ہیں وہ گریس میں موجود ہیں, یونان میں موجود ہیں اور یونان سے جو ہے وہ یہ ساری کارروائیاں کی جاتی ہیں. اور اس جو خبر میں نے بتایا طیب اردگان نے کہا کہ ہم اس خطرے کو, اس چیز کو پس پشت نہیں ڈال سکتے کہ یہ آگ PKK کی جانب سے لگائی ہو, کیونکہ PKK اس سے پہلے بھی یہ کام کر چکا ہے. PKK کی جانب سے پہلے بھی یہ کام کیا گیا ہے. PKK اب کس طرح سے ناظرین دیکھیں, یورپ اس وقت بہت بڑا اکا ہوا تھا ٹرکی سے. ٹرکی 2 کام کر رہا تھا, ایک تو یہ رشین کیمپ میں جا رہا تھا, دوسرا یہ S-400 خرید رہا تھا. نیٹو کا ممبر ہونے کے باوجود, نیٹو کا ممبر ہونے کے ساتھ ساتھ یہ وہ اب سوچ نہیں سکتے تھے کہ ایک ملک ہمارا ممبر ہو کے کس طرح سے S-400 سسٹم خرید سکتا ہے جو کہ ہمارے سسٹم سے بالکل الائن نہیں کرتا اور ہمارے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. یورپ اس بات سے بڑا تنگ ہوا تھا. پچھلے دنوں میں ہم نے دیکھا فرانس کے ساتھ ٹرکی کا پنگا ہوا, گریس کے ساتھ کچھ معاملات پہ ٹرکی کا پنگا ہوا. تو ٹرکی کو اب باہر بیرونی طور پہ تو حملہ نہیں کیا جا سکتا کیونکہ نیٹو کا ممبر ہے, مسئلہ ہوگا. اسے انر سائڈ سے ویک کرنے کے لیے ان تمام علاقوں میں جو ہے وہ آگ لگائی گئی ہے اور بطور ہتھیار استعمال کیا گیا ہے PKK کو یعنی کہ کردستان پارٹی جو ہے وہ اس پورے معاملے میں ملوث رہی ہے. تو ناظرین یہ جو PKK ہے یہ اس پورے معاملے میں انوالو ہے اور PKK نے یہ جو ہے وہ ساری گیم کی ہے. اصل میں مسلمانوں سے بدلہ لینے کی کوشش کی جا رہی ہے, مسلمانوں کو پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کوشش یہ کی جا رہی ہے کسی طرح سے اگر کوئی ایک ملک اوپر اٹھتا ہے, اگر کسی کی اکانومی اچھی ہوتی ہے, کسی کی فوج اچھی ہوتی ہے تو اسے اندر سے خالی کیا جائے, اسے اندر سے جو ہے اس کے اوپر حملہ کیا جائے, جیسے پاکستان کے ساتھ کیا جا رہا ہے. پاکستان کے ساتھ بھی تو یہی کیا جا رہا ہے. پاکستان کے ساتھ بھی تو اسی طرح سے جو ہے وہ پاکستان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, پاکستان کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اسی طرح سے ٹرکی کے ساتھ بھی یہی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس کا ٹرکی جو ہے وہ ڈائریکٹلی وکٹم بنا ہے. امید کرتے ہیں اللہ کرے کہ وہ جو ٹرکی کے لوگ ہیں, مسلمان ہمارے بھائی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں فرمائے, چیزیں بہتر کرے, اور جو لوگ مسلمانوں کے خلاف سازش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں جو ہے وہ اپنے انجام تک پہنچائے. سو دس از اٹ فرام ٹوڈیز ایپیسوڈ. آگے جو اس میں کوئی اپڈیٹ ہوتی ہے تو میں آپ تک ضرور پہنچاؤں گا. ویڈیو زیادہ تر شیئر کریں, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان.